बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इल्म की बात की नई वीडियो के साथ आपका दोस्त राव कमर रिजवान तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहता है। दोस्तों, कोई भी काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ी जाती है। इसकी क्या फजीलत है, इसके क्या फवायद हैं, आज की वीडियो में आपको इसी हवाले से बताएंगे। सो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इल्म की बात सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली इस्लामी मालूमाती और साइंसी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी जरूर किया करें। हमारी वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ और सोशल मीडिया पे जरूर शेयर किया करें ताकि ऐसी तमाम मालूमात उन तक भी पहुंच सकें और वो भी इससे मुस्तफीद हो सकें। दोस्तों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ऐसा कलमा है जिसे बरकत हासिल करने और अल्लाह ताला की अजमत बयान करने की गरज से कामों की इब्तदा इसके साथ करने का हुक्म दिया गया है। नीज जानवर को ज़िबा करते वक्त इसका पढ़ना लाजम किया गया है। ये फिक्रा दीन इस्लाम का एक बड़ा निशान और शैतान को भगाने का एक जरिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा अपने खाने पर अल्लाह का नाम ले लेता है तो फिर शैतान उसमें से कुछ नहीं ले सकता, और अगर खाने पर अल्लाह का नाम ना लिया जाए तो शैतान भी इसके साथ खाने में शरीक हो जाता है। दोस्तों, बिस्मिल्लाह के जरिए मुशरिकीन से मुखालफत का इजहार होता है, क्योंकि मुशरिकीन अपने कामों की इब्तदा बुतों के नाम से करते थे। बिस्मिल्लाह खौफजदा शख्स के लिए जाए पनाह है और इस बात की दलील है कि वो सबसे कटकर अल्लाह का हो गया है। बिस्मिल्लाह की आवाज सामे नवाज यानी सुनने में भली लगने वाली है। इसके जरिए अल्लाह की अलवाहियत का इकरार होता है। इसी में अल्लाह के दो मखसूस नाम अल्लाह और रहमान हैं, जिनसे किसी और को मौसूम नहीं किया जा सकता। मुफस्सिर कुरान हाफिज इब्ने कसीर अपनी तफसीर में इब्ने अबी हातिम के हवाले से लिखते हैं कि हजरत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की निस्बत सवाल किया तो आपने फरमाया, ये अल्लाह ताला का नाम है। अल्लाह ताला के इसमें आज़म में और इसमें इस कदर नजदीकी है जैसे आंख की स्याही और सफेदी में नजदीकी है। एक और जगह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझ पर एक ऐसी आयत उतरी है कि किसी नबी पर सिवाय हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के नहीं उतरी। वो आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाजिल हुई तो बादल और मशरक की तरफ हवाएं साकिन हो गईं, समंदर ठहर गए, जानवरों ने सुनने के लिए कान लगा लिए और शयातीन पर आसमानों से अंगारों की मार पड़ी। परवरदिगार आलम ने अपने जलाल व अजमत की कसम खाकर फरमाया, जिस चीज पर इसको पढ़ा जाएगा उसमें जरूर बरकत होगी। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि जो शख्स जहन्नम के 19 दरोगों से बचना चाहे तो वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। इसके भी 19 हरूफ हैं। हर हरफ अजाब के फरिश्ते से बचाव का बायस बन जाएगा। इसी तरह हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने जमीन से ऐसा कागज जिस पर बिस्मिल्लाह तहरीर थी अल्लाह के नाम की ताजीम करते हुए इस डर से उठा लिया कि कहीं पामाल ना हो जाए तो अल्लाह ताला के यहाँ उसका नाम सिद्दीकीन की फहरिस्त में लिख दिया जाता है। दोस्तों, मरवी है कि 3 मरतबा शैतान इस तरह चीख चीख कर रोया कि ऐसे कभी नहीं रोया। एक मरतबा उस वक्त जब उसे मरदूद बनाकर आलम मलाइका से खारिज कर दिया गया। दूसरे सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारका के मौका पर, और तीसरे उस वक्त जब सूरह फातिहा नाज़िल की गई जिसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौजूद है। सालिम बिन अल-जौद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हजरत अली करमल्लाह वजहो रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत करते हैं कि जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का नज़ूल हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक मेरी उम्मत इसकी तिलावत करती रहेगी अजाब से महफूज रहेगी। आपने फरमाया, क़यामत के दिन मेरी उम्मत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहती हुई आगे बढ़ेगी और मिज़ान में उसकी नेकियां वजनी हो जाएंगी। दूसरी उम्मतों के इस्तफसार पर अनबिया कराम कहेंगे कि उम्मत मुहम्मदिया के कलाम का आगाज अल्लाह ताला के 3 ऐसे नामों यानी अल्लाह, रहमान और रहीम से है कि अगर उनको तराजू के एक पलड़े में रख दिया जाए और तमाम मखलूक के गुनाह दूसरे पलड़े में रख दिए जाएं, तब भी इस उम्मत की नेकियां ही भारी होंगी।
آپ کا یہ بھی ارشاد پاک ہے، اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ کو ہر مرض کی شفا پر دوا کا مددگار، ہر فقیر کے لیے تونگری، آتش دوزخ سے دوری، زمین میں دھنسنے سے امان، صورت مسخ ہونے اور سختی سے محفوظ رہنے کا ذریعہ بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے فیوز و برکات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جگہ ارشاد فرمایا جس کا مفہوم ہے ہر کام جو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع نہ کیا جائے وہ بے برکت رہتا ہے۔ ایک اور جگہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے جس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ گھر کا دروازہ بند کرو تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کہو، چراغ گل کرو تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کہو، برتن ڈھکو تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کہو، کھانا کھانے، پانی پینے، وضو کرنے، سواری پر سوار ہونے اور اترتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی ہدایت قرآن و حدیث میں بار بار آئی ہے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار کھانا شروع کیا تو ایک لڑکی دوڑتی ہوئی آئی، اس نے کھانے میں ہاتھ ڈالا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا کیونکہ اس نے بسم اللہ نہیں کہا تھا۔ اس کے فوراً بعد ایک اعرابی آ گیا، اس نے بھی بغیر بسم اللہ کہے برتن میں ہاتھ ڈالا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا، پھر فرمایا جب کھانے پر بسم اللہ نہ کہی جائے تو شیطان اسے اپنے لیے حلال کر لیتا ہے۔ وہ پہلے اس لڑکی کے ساتھ آیا تاکہ ہمارا کھانا کھائے، میں نے لڑکی کا ہاتھ پکڑا، پھر وہ عربی کے ساتھ آیا، میں نے عربی کا ہاتھ بھی پکڑ لیا، اس اللہ کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، شیطان اس وقت ان دونوں ہاتھوں کے ساتھ میرے ہاتھ میں ہے۔ بحوالہ صحیح مسلم۔ حضرت امیہ بن مخشی رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے ایک شخص کھانا کھا رہا تھا، اس نے بسم اللہ کہے بغیر کھانا شروع کر دیا، جب آخری لقمہ رہ گیا تو اس نے بسم اللہ اولہ و آخرہ کہا، اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا دیے اور فرمایا شیطان اس شخص کے ساتھ برابر کھاتا رہا، جب اس نے بسم اللہ کہا تو شیطان نے جو کچھ کھایا پیا تو قے کر دیا۔ بحوالہ سنن نسائی۔ معلوم ہوا شیطانی اثرات سے بچاؤ کے لیے بسم اللہ ایک بہترین ڈھال ہے اور کھانے کے ساتھ اس کا استعمال برکت کا باعث ہے۔ دوستو، مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد ضرور کرنا چاہیے۔ دوستو، بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بہت سارے وظائف ہیں، لیکن آج جو آپ کو عمل بتانے جا رہے ہیں یہ نہایت آزمودہ عمل ہے۔ اس عمل کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ حدیث شریف سے ثابت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یہ عمل کرنے کو دیا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دو جہانوں کے سردار آقائے دو عالم کی ہر بات حق ہے اور سچ ہے۔ حدیث شریف کا مفہوم یہ ہے کہ ایک شخص حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں اپنے فقر اور فاقے کا شکوہ لے کر آیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسے یہ عمل فرمایا۔ کچھ عرصے کے بعد آیا تو عرض کی اب تو میرے پڑوسی بھی میرے حال سے استفادہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اتنا عطا کیا کہ میں تقسیم کرتا ہوں۔ تو دوستو، اس عمل کی خوبی یہ ہے کہ اللہ پاک اتنا مال و دولت عطا کرتے ہیں کہ عمل کرنے والا خود بھی مال و دولت سے فائدہ حاصل کرتا ہے اور لوگوں کو بھی دیتا ہے، یعنی کہ اللہ پاک اس عمل کو کرنے والے کو اتنی دولت دے دیتا ہے کہ وہ دوسروں کو تقسیم بھی کرے تو پھر بھی کوئی فرق نہیں پڑتا، بلکہ دوسروں کی مدد کرنے سے تو اللہ پاک دولت میں اور بھی برکت فرما دیتا ہے۔ دوستو، آپ بھی اس عمل سے فائدہ اٹھائیں۔ اب تک کروڑوں افراد اس عمل سے فائدہ اٹھا چکے ہیں۔ اس عمل پر یقین کریں، اتنا ہی بہت ہے کہ یہ عمل حدیث شریف سے ثابت ہے۔ دوستو، کاروبار میں برکت کے لیے، گھر میں برکت کے لیے، امیر ہونے کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی مجرب ہے۔ اگر آپ اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں گے تو ثواب کے ساتھ ساتھ مال و دولت اور برکت بھی بہت زیادہ ہوگی۔ یہ عمل کیا ہے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ آپ جب بھی گھر میں داخل ہوں، چاہے دن ہو یا رات ہو، دن میں جتنی بار بھی آنا جانا ہو، ایک بار درود شریف، ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم اور ایک بار سورہ اخلاص پڑھ کر گھر میں داخل ہوں تو گھر والوں کو سلام کریں، السلام علیکم، چاہے گھر میں کوئی فرد نہ ہو لیکن سلام ضرور کریں۔ یہ عمل مستقل کریں اور گھر کا ہر فرد کرے۔ اگر عمل تیز کرنا چاہتے ہیں تو سورہ اخلاص 3 بار پڑھیں۔ یہ ایسا عمل ہے جو غریب کو امیر بنا دیتا ہے، جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو وہ بھی لاکھوں کا مالک بن جاتا ہے۔
दोस्तों दुरूद शरीफ ऐसा अमल है जो अल्लाह ताला और फरिश्ते भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भेजते हैं। दोस्तों वैसे तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बहुत सारे वज़ाइफ हैं, लेकिन आज के वीडियो में बस इतना ही। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे अपनी आइंदा आने वाली वीडियोस में बहुत सारे वज़ाइफ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। लेकिन आपसे गुजारिश है कि आज के वीडियो के हवाले से अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा कि अगर वो अपने किसी कारोबार के हवाले से परेशान है, रिस्क के हवाले से परेशान है, तो वो ये अमल करके अपनी जिंदगी को आसान बना सकते हैं। एक तो अल्लाह ताला आपको बहुत अजर देगा और दूसरा आपकी दुनियावी जिंदगी भी संवर जाएगी, आपकी तंगदस्ती, आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपने और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीकों के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। इसी के साथ दोस्तों मुझे अगली वीडियो तक इजाजत दीजिए। फी अमानिल्लाह।